Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. My dear student, how are you? I hope you are well and fine. I am Sheikh Mubin sir. I am History and Islamic Studies teacher of Millat English School, Geurai. Due to the current unfavorable situation, we are going to teach you through videos. The video should not be long, so I will explain the paragraphs of the lesson in our mother tongue and also point out the important places. So listen carefully, keep your mind and keep your finger on the line. Similarly, we have created this YouTube channel Way to Diniyat for authentic religious information. We will continue to send you lessons on a daily basis, so subscribe to the channel and click the bell icon so that you are the first to be notified whenever there is an update. Anyway, let's start with the lesson. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का सबक है लेसन नंबर 7 पेज नंबर 30 पे, फ्रॉम शेल्टर्स टू विलेज सेटलमेंट, यानी छोटे से ठिकाने, छोटे से मस्कन से लेकर गाँव और बस्तियों की तरफ। सबक को समझने से पहले हम पिछला सबक देखते हैं। पेज नंबर 25 पे हमारा पिछला सबक था लेसन नंबर 6 स्टोन एज स्टोन टूल्स। स्टोन एज मीन्स टाइप्स एंड फॉर्म ऑफ टूल्स अकॉर्डिंग टू द टाइप्स ऑफ टास्क, कि लोगों को पहले ज़माने में जैसी ज़रूरतें होती थी उसके मुताबिक वो पत्थरों के हथियार बनाते थे। इसे समझने के लिए एक एग्ज़ाम्पल आपको इस बुक में दिए थे। देखिए पेज नंबर 25 पे बिल्कुल फर्स्ट में, इफ़ वी सॉ अ शाइनी ऑब्जेक्ट बरीड इन द ग्राउंड व्हाट वुड वी डू टू टेक इट आउट, कि अगर हमें ज़मीन में कोई चमकदार चीज़ दिखाई देती है तो हम उसे बाहर निकालने के लिए क्या कोशिश करेंगे। तो हमने एग्ज़ाम्पल से ये समझे थे कि सबसे पहले हम उंगली से उसे कुरेदने की कोशिश करेंगे, फिर अगर इसमें कामयाब ना हो सके तो फिर कोई सख्त टहनी हाथ में लेकर उसे तलाश करके उससे कुरेदने की कोशिश करेंगे। अगर इससे भी हमारा काम नहीं बन रहा तो फिर हम छोटा सा नोकदार पत्थर तलाश करके उससे निकालने की कोशिश करेंगे। इससे हमारा काम ज़रूर बन जाएगा। अगर इससे भी काम ना बन सके तो फिर हम लोहे की छोटी सी रॉड या लोहे की छोटी सी सलाख लाएंगे और अपनी ज़रूरत का इस्तेमाल करेंगे। तो ये है बेटा टाइप्स ऑफ फॉर्म ऑफ टूल्स अकॉर्डिंग टू द टाइप्स ऑफ टास्क, कि हमें जैसी ज़रूरत होती है हम उसके मुताबिक हथियार अपनाते हैं। बस शुरू ज़माने में जब इंसानों के पास ज़रूरतें थी और हथियार नहीं थे तो उन्होंने अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उसी टाइप के हथियारों का यूज़ किया। दूसरी चीज़ इस लेसन में ये थी जो पेज नंबर 26 में आपको बता रहे हैं, स्टोन एज टूल्स, के स्टोन एज कितने टाइप्स का होता है। तो आपको 3 टाइप का बताए हैं, ओल्ड स्टोन एज, मिडल स्टोन एज और न्यू स्टोन एज। ओल्ड स्टोन एज में आपको बताया था होमो हेबिलिस एंड होमो इरेक्टस हु बिलोंग टू द ओल्ड स्टोन एज, कि होमो हेबिलिस हुनरमंद इंसान और होमो इरेक्टस यानी सीधा खड़े रहने वाला इंसान, इनका ताल्लुक़ ओल्ड स्टोन एज से है। उन्होंने क्या क्या हथियार बनाए, परकजन टेक्निक का उन्होंने यूज़ किया, यानी एक गोल पत्थर को दूसरे गोल पत्थर पर पटक कर उसकी परतें निकालना, उसे परकजन टेक्निक कहते हैं। फिर मिडल स्टोन एज में आप देखेंगे पेज नंबर 28 में, मिडल स्टोन एज में होमो सेपियंस थे। देखिए पेज नंबर 28 पे जो पैराग्राफ है, मिडल स्टोन एज, होमो सेपियंस इन द मिडल स्टोन एज कंटिन्यू टू मेक प्रोग्रेस इन मेनी डिफरेंट वेज, कि मिडल स्टोन एज में अक्लमंद इंसान ने मुस्तकिल तरक्की की, कि उसने जानवरों को मानूस किया। देखिए आपकी बुक में लिखा हुआ है, दे डोमेस्टिकेटेड द डॉग ड्यू टू चेंजेस इन द क्लाइमेट एंड द इन्वायरमेंट इन द मिडल स्टोन एज, द वे ऑफ लाइफ ऑफ ह्यूमन हैड बिगन टू चेंज। फिर इसके बाद आपने पढ़ा न्यू स्टोन एज, पेज नंबर 29 पे बिल्कुल ऊपर देखिए, न्यू स्टोन एज, इन दिस पीरियड स्टोन टूल्स that were
polished to give a smooth, shiny finish were made for the first time. यानी पत्थर के जदीद ज़माने में न्यू स्टोन एज में घिसकर चिकने किए हुए पत्थर के हथियार बनाए गए। उस ज़माने में नई किस्म के हथियार बनाए जाते हैं। इसी मुनासबत से इसी वजह से उन्हें पत्थर का नया ज़माना यानी न्यू स्टोन एज से जाना जाता है। न्यू स्टोन एज में क्या हुआ, देखिए बुक में आपके, बाय द टाइम ऑफ द न्यू स्टोन एज एग्रीकल्चर एंड डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स और एनिमल हस्बेंड्री हैड बिकम अ रूटीन वे ऑफ लाइफ, हंटिंग वे नो मोर द मेजर मीन्स ऑफ ऑब्टेनिंग फूड, इट बिकेम सेकेंडरी टू एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री। यानी न्यू स्टोन एज में खेती करना, जानवरों को पालना ये ज़िंदगी का तर्ज मामूल बन गया था। शिकार करना गुज़र बसर का ख़ास ज़रिया न रहते हुए खेती करना और जानवरों को पालना ये ज़िंदगी का मुकम्मल हिस्सा बन गया था। अब हम समझते हैं कि जब खेती करना और जानवरों को पालना न्यू स्टोन एज में यही असल ज़रिया बन गया था ज़िंदगी गुजारने का, तो इन दो चीज़ों के लिए यानी खेती करने के लिए और जानवरों को पालने के लिए मुस्तकिल एक जगह ठहरना ज़रूरी हो गया, क्योंकि खेती तो एक दिन में आती नहीं और जानवरों को पालना मुख्तलिफ़ जगहों पर होता नहीं। इसलिए इन दोनों चीज़ों के हुसूल के लिए यानी खेती करने और जानवरों को पालने के हासिल करने के लिए मुस्तकिल ठिकाना बनाना ज़रूरी था। इसलिए इंसानों ने वहाँ से मुस्तकिल ठिकाना अपनाना शुरू किया। अब अगले लेसन में यानी लेसन नंबर 7 में आपको यही बता रहे हैं कि फ्रॉम शेल्टर टू विलेज सेटलमेंट, कि किस तरह इंसान ने अपनी ज़रूरत के मुताबिक शेल्टर्स को विलेज में सेटलमेंट किया। माय डियर स्टूडेंट्स, हमने आपको अब तक लेसन नंबर 6 सरसरी तौर पर समझा दिया ताकि आपको लेसन नंबर 7 समझना आसान हो सके, और हमने लेसन नंबर 6 को लेसन नंबर 7 से जोड़ दिया। अब हम लेसन नंबर 7 सबक नंबर 7 शुरू करते हैं। हमारा अपना सबक नंबर 7 जो है पेज नंबर 30 पे, फ्रॉम शेल्टर्स टू विलेज सेटलमेंट, कीप योर माइंड एंड कीप योर फिंगर ऑन द लाइन। इस सबक में 3 पैराग्राफ है। नंबर 1 है 7.1 शेल्टर, नंबर 2 है 7.2 सीजनल कैंप्स और नंबर 3 है 7.3 विलेज सेटलमेंट। शेल्टर को उर्दू में मस्कन और ठिकाना कहते हैं, सीजनल कैंप को उर्दू में आरजी खैमा जनी कहते हैं और विलेज सेटलमेंट को गांव और बस्तियां कहते हैं। फर्स्ट पैराग्राफ में आपको ये समझाना चाह रहे हैं कि ताकतवर इंसान यानी होमो नेंडरथल मैन ख़ास तौर पे गारों में रहते थे, गुफाओं में रहते थे, क्योंकि उस ज़माने में यूरोप की आबो हवा सख्त सर्द थी। सर्दी से बचने के लिए वो 2 चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, एक तो आग जलाते थे, दूसरे खाल के कपड़े पहनते थे। लेकिन इतना काफ़ी नहीं था, इसलिए वो गारों के अंदरूनी हिस्सों में जानवरों की खालों से गरम खेमे बनाते थे। देखिए फ़ोटो में आपको दिया हुआ है पेज नंबर 30 पर, उसकी एक शक्ल आपको बताई गई है। ये सर्दी से बचने के लिए झोपड़ी बनी हुई है गार के किनारे पर, और गार के अंदर सर्दी से बचने के लिए होमो नेंडरथल मैन रहते थे। उन्होंने अपनी दूसरी ज़रूरत यानी गर्मी की ज़रूरत के लिए भी उन्होंने गारों से बाहर झोपड़ियाँ बनाई हुई थी, खुली जगहों में बनाई हुई थी। इस पैराग्राफ में आपको इतना समझा रहे हैं। देखिए पैराग्राफ बिल्कुल शुरू से। इन द 5th लेसन we saw that the Neanderthals lived mainly in caves. At that time, the climate in Europe was extremely cold. The Neanderthals could protect themselves from the freezing temperature because they wore leather clothing and made use of fire. Perhaps that was not enough. That is why they used animal hides to erect tents inside the cave for warmth. Wherever necessary, they also built huts in the open. उम्मीद है आपको ये पैराग्राफ समझ में आया होगा। आप नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं पेज नंबर 30 पे। नेक्स्ट पैराग्राफ है सीजनल कैंप्स यानी आरजी खैमा जनी। देखिए इस पैराग्राफ को, इन द मिडल स्टोन एज ग्रुप्स ऑफ होमो
سیپینس ہیڈ اسٹیبلش کیمپس آل اوور دا ورلڈ. آپ کو اس میں یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ مڈل اسٹون ایج کے زمانے میں عقل مند انسانوں کے گروہ نے دنیا بھر میں بستیاں بسائی تھی. مڈل اسٹون ایج میں آب و ہوا گرم ہونے لگی تھی، ہر طرف کلائمیٹ انوائرمنٹ چینج ہونے لگا تھا. اس وجہ سے مڈل اسٹون ایج کے زمانے کے عقل مند انسان کے کھانے پینے میں، غذا میں، ان کے کھانے پینے کے طریقوں میں بھی چینجز آنے لگ گیا تھا. انوائرمنٹ کے چینجنگ کی وجہ سے اور بہت زیادہ شکار کرنے کی وجہ سے مڈل اسٹون ایج تک میموت جیسے بڑے ڈیل ڈول کے جانور ختم ہونا شروع ہو گئے تھے. جو پیج نمبر 31 پہ آپ کو فوٹو دیا ہوا ہے، اوپر کے اس فوٹو میں 2 جانور بتائے ہوئے ہیں. ایک تو ایلیفنٹ ہے، رائٹ سائڈ میں جو دیکھ رہے ہیں آپ ایلیفنٹ ہے، اور ایک سائڈ میں میموت کا فوٹو ہے. اس کے بارے میں اوپر لکھا ہوا ہے: The mammoth was an ancestor of the elephant, however he was much bigger in size compared to the elephant. کہتے ہیں میموت یہ ہاتھی کا پردادا ہے، جد امجد ہے، جو ہاتھی کے مقابلے میں جسم میں بڑا ہے. کہتے ہیں انوائرمنٹ کی چینجنگ کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو چینج نہیں کیا تو یہ ختم ہو گئے. اسی طرح بہت بڑے پیمانے پر عقل مند انسانوں کی طرف سے شکار بھی ہونے لگا تھا، اس لیے اینسیسٹر آف دا ایلیفنٹ یعنی میموت ختم ہونے لگے تھے. مڈل اسٹون ایج میں ہومو سیپینس شکار کے ساتھ ساتھ میں مچھلی بھی پکڑتے تھے. ان کا زیادہ تر کھانے پینے کی چیزیں ہرن، پہاڑی بکریاں، بھیڑ اور جنگلی سور ایسے جانوروں کے شکار پر تھا. دیکھیے پیج نمبر 30 پہ بالکل اخیر میں He also began to depend more on hunting smaller animals like the wild boar, deer, mountain goat and sheep. غذا کے طور و طریقے کے بدلنے کی وجہ سے عقل مند انسان کے گروہ یعنی ان کے گروپس بھٹکتے ہوئے دوسرے ملکوں میں جا سکتے تھے. دیکھیے پیراگراف میں لکھا ہوا ہے: The change diet pattern enabled to groups of Homo sapiens to roam to far away regions. سیزن کے چینج ہونے کی وجہ سے آب و ہوا کے مطابق وہ الگ الگ جگہوں پر عارضی طور پر بستیاں بساتے تھے. انوائرمنٹ کی وجہ سے وہ فصل کی کٹائی، پھلوں اور جڑی بوٹیوں کو ذخیرہ کر کے رکھنا، اس طرح کے کام بھی وہ کرتے تھے. اسی طرح مچھلیاں کس موسم میں زیادہ ملے گی، کہاں ملے گی، اس کی معلومات حاصل کر کے وہ موقع سے فائدہ اٹھا کر اس موسم میں سمندر کے کنارے پر وہاں جا کر رہتے تھے. دیکھیے پیج نمبر 31 پہ جو فوٹو دیا ہوا ہے، پکچر دیا ہوا ہے، اس میں 2 پکچر ہے. اوپر تو ایلیفنٹ اور اینسیسٹر آف ایلیفنٹ میموت کا فوٹو ہے، پکچر ہے، اور نیچے دیکھیے انسانوں کا وہ فوٹو ہے کہ وہ ایک سیزن میں سمندر کے کنارے کیمپ لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنی کھانے پینے کی اور دیگر ضرورتوں کو پورا کر رہے ہیں. کہاں پر شکار زیادہ مل سکتے تھے، اس اعتبار سے وہ وہاں پر زیادہ دن تک رہتے تھے. اسے کہتے ہیں سیزنل کیمپس. تو یہ ہو گیا آپ کا سیکنڈ پیراگراف. امید ہے آپ کو سیکنڈ پیراگراف اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے اب اگلا پیراگراف سمجھتے ہیں. پیج نمبر 32 پہ ولیج سیٹلمنٹ. دیکھیے غور سے، اس پیراگراف میں آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ نیو اسٹون ایج میں انسان کے زندگی گزارنے کا طریقہ اولڈ اسٹون ایج اور مڈل اسٹون ایج کے زندگی گزارنے کے طرز سے بالکل بدل گیا تھا. کہ نیو اسٹون ایج میں انسان اناج بھی پیدا کرنے لگ گیا تھا، کھیتی باڑی بھی کرنے لگ گیا تھا. اسی طرح شکار کی تلاش میں پھل اور جڑیں جمع کرنے کے لیے اب اسے مسلسل بھٹکنا نہیں پڑ رہا تھا. نیو اسٹون ایج میں اب انسان کے پیش نظر یہ تھا کہ کافی عرصے تک کافی ہو جانے والا اناج میرے پاس ہونا چاہیے، اور کافی ہونے والے اناج کا انتظام کھیتی باڑی کے ذریعے ہی ممکن ہوگا. اس لیے اس دور میں مستقل طور پر شکار کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہی. جب مستقل طور پر شکار کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہی تو پھر مسلسل بھٹکنے کی ضرورت بھی باقی نہیں رہی. اور ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا، اور یہ بات سب کو پتہ بھی ہے، کہ کھیتی باڑی کرنے کے لیے ایک جگہ رہنا ضروری ہے.
اس لیے نیو اسٹون ایج میں مستقل نوعیت کے گاؤں بستیاں اس زمانے کے انسانوں نے قائم کی اور کئی نسلیں ایک ہی جگہ پر مستقل طور پر رہنے لگے۔ اس طرح نیو اسٹون ایج میں بستیاں قائم ہو گئیں۔ بہرحال انسان چلا تھا شیلٹر سے، پھر آیا سیزنل کیمپ میں، اور پھر بعد میں ولیج سیٹلمنٹ ہو گیا۔ اس کو یاد رکھنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ جس طرح اسٹون ایج کے 3 پیریڈ ہیں، اولڈ اسٹون ایج، مڈل اسٹون ایج اور نیو اسٹون ایج۔ تو اولڈ اسٹون ایج کے طرز زندگی شیلٹر کا تھا، مڈل اسٹون ایج کا طرز زندگی سیزنل کیمپ کا تھا، اور نیو اسٹون ایج کے انسانوں کا طرز زندگی اب ولیج سیٹلمنٹ کا ہو گیا۔ اس طرح ہم لیسن نمبر 6 اور 7 کو ایک ہی جملے میں سمجھ سکتے ہیں۔ بہرحال دیکھیے پیج نمبر 32 پہ جو پیراگراف ہے 7.3 ولیج سیٹلمنٹ، اس کی ہم ریڈنگ کرتے ہیں، دھیان دیجیے اچھے سے۔ The way of life of human in the New Stone Age was completely different from that of human in the Old Stone Age and Middle Stone Age. During this period, humans became producer of food grains. The beginning of cultivation is a characteristic of the culture of the New Stone Age. In the hunting and gathering way of life, it is necessary to keep moving all the time. However, agriculture makes it possible to store food and use it over a longer period. Hence, there is no need to keep moving constantly. Moreover, the nature of agriculture work made it necessary to stay in one place. Therefore, people establish a permanent village settlement and live in them generation after generation. In the next lesson, we shall review the social organization and the culture of these village settlement. ہمارا آج کا سبق یہاں پر ختم ہو جاتا ہے۔ امید ہے آپ بچوں کو سبق اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ اس سبق کو سمجھ لینے کے بعد لاؤڈلی اپنے پیرنٹس کے سامنے پورے لیسن کو ریڈ کیجئے۔ اگر آپ کو سبق سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو دوبارہ ویڈیو مکمل دیکھیے، کتاب کو اپنے سامنے کھلا رکھیے، انگلی رکھیے، انشاءاللہ سبق اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملے گے انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ جب تک کے لیے خدا حافظ، وما توفیقی الا باللہ، علیہ توکلت و الیہ انیب۔